बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने और सुनने वालों को कोमल भट्ट की जानिब से सलाम। फास्ट न्यूज़ नेटवर्क की स्क्रीन पर प्रोग्राम बात से बात में आज हमारे मेहमान हैं सीनियर मिनिस्टर जनाब तनवीर इलियास साहब। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर मारूफ बिजनेसमैन रहे, सियासत जैसे मुश्किल रास्ते का इंतखाब क्यों किया आपने? देखिए, सियासत में मैं आने से मैं ये समझता हूँ कि आम आदमी को फ़ायदा है। अब मैं जब रियासत की सियासत कर रहा हूँ, आज़ाद कश्मीर की, जो शायद मेरा पहले कभी भी मौजू रहा है, ना मेरा टारगेट रहा है, लेकिन शायद मेरे लिए आसानियाँ ना हो इसमें जी, लेकिन आम आदमी के लिए इसमें आसानियाँ हैं मेरे सियासत में होने से। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जब आप दुनिया में आते हैं तो अल्लाह ताला हर आदमी से कोई काम लेना चाहता है। बिल्कुल। अगर जब बिज़नेस की दुनिया में होते हुए भी आप आम आदमी के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन शायद सियासत में होकर आप ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं। तो मेरा ये ख्याल है, मैं बेशुमार दफ़ा यहाँ अपने कलीग्स के साथ ये बात करता रहता हूँ कि मैं जो अपने काम कर रहा था और स्पेशली जो मैं पंजाब में काम कर रहा था जी, उसमें मेरे लिए ज़्यादा आसानियाँ थी, लेकिन यहाँ पे जो दाएं बाएं लोग खड़े हैं जिनकी कोई मुझसे तवक्कुआत हैं, उम्मीद है, आस है जी, तो उस हवाले से मैं मुतमईन हूँ कि अगर लोगों की भलाई हो रही है, लोगों के काम हो रहे हैं, तो मुझे अगर थोड़ी बहुत तकलीफ होती है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सही। सर, आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ ऐसा क्या काम करना चाहती है जो साबका हुकूमतों ने नहीं किया? देखिए, तहरीक इंसाफ स्टेटस को तोड़ने का नाम है जी। हमारा मुल्क जब से बना है, इसमें चूँकि आपके मुख्तसर प्रोग्राम में तो शायद उस पर सर असल बात ना हो सके, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिन मकासद के तहत हमने मुल्क हासिल किया था जी, और फिर वो मकसद जिसके लिए हमने ये जो खिता आज़ाद कश्मीर है जो आज़ाद करवाया, ये ऐसे आज़ाद नहीं हुआ, इसके चप्पे चप्पे में हमारे अकाबरीन असलाफ और हमारे बुजुर्गों का खून गिरा है और हर चप्पे को खून से गुसल दिया गया। और आज़ाद कश्मीर का पाकिस्तान का हिस्सा बनना, लेकिन चूँकि पाकिस्तान बनने के बाद जो बाबा कौम थे जी, मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, उनको ज़्यादा ज़िंदगी ने साथ नहीं दिया। तो आपने वहाँ पे भी देखा कि खिलवाड़ रहा कि 1947 से लेके 56 तक हम कोई आइन नहीं दे सके मुल्क को जी, मुल्क हम करारदाद मकासद के तहत चलाते रहे। और इसी तरह आज़ाद कश्मीर में भी जो आपके मकासद थे वो उस तरह हासिल नहीं हो सके। शायद जो यहाँ की तामीर और तरक्की और जो लोगों के बुनियादी हुकूक थे, उनको हमने पसे पुश डाल के सही अपने लिए ज़्यादा सोचा, मकबूजा कश्मीर के लिए ज़ुबानी बयानात देते रहे जी, अमली इक़दाम नहीं उठाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपने देखा कि पहले पाकिस्तान के अंदर राइटिस्ट और लेफ्टिस्ट की सियासत थी। एक अरसे तक हमारा एक बहुत बड़ा तबका जो कम्युनिज्म के पीछे भागता रहा जी, उनको मार्क्सिज्म के पीछे भलाई नज़र आती थी, शायद माशी इस्लाहत नज़र आती थी। तो उस लेफ्टिस्ट और राइटिस्ट की सियासत में भी हमारे मुल्क को नुकसान होता रहा। उस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके चेयरमैन इमरान खान हैं, जिन्होंने दुनिया में खेल के मैदानों में एक बड़ा नाम बनाया जी, वो पाकिस्तान में आए आम आदमी की भलाई का सोच के कि जो इस मुल्क के साथ हो रहा है, बारियां लगी हुई हैं, सही हर आदमी आता है अपने हिस्से की दरिंदगी करता है, मुल्क को नोचता है और फिर चला जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क का बनना, हमारे मुल्क का बनना मैशत अलाई था और इंशाअल्लाह इस मुल्क ने आगे जाना है। आज़ाद कश्मीर के लोगों का जो तामीर और तरक्की का ख्वाब है वो भी इंशाअल्लाह पूरा होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करेगी। सही। सर, बस्ती बाग के लोगों ने आपको इलेक्शन में कामयाब करवाया, तो उनके लिए आप क्या काम करना चाहेंगे? देखिए, बस्ती बाग के लोगों को मैं इस हवाले से जी सलूट भी करता हूँ, सलाम करता हूँ और खराज तहसीन पेश करता हूँ कि अगर आप आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ हल्कों का अगर आप जायज़ा लें तो उसमें बस्ती बाग के लोगों का रवैया और सियासी अप्रोच आपको मुख्तलिफ नज़र आएगी। सही। आप अगर 70s के ज़माने से देखें तो उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को और मुख्तलिफ कबाइल जो आज़ाद कश्मीर के सिस्टम को एक कबायली निज़ाम में जकड़ा गया है, बस्ती बाग के लोगों ने बड़े वसीउल कल्ब होने का मुजाहरा करते हुए उन्होंने मुख्तलिफ कबाइल को भी मौका दिया, मुख्तलिफ लीडरों को भी मौका दिया जी, लेकिन मैंने तो बहुत ज़्यादा कंपेन नहीं किया के अंदर जी। बहुत कम जाने के बावजूद मेरे ऊपर जो बस्ती बाग के लोगों का
اعتماد ہے وہ میرے اوپر ان کا قرض ہے جی. اور ہم انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ وسطی کا نہ صرف قرض اتارے جی لیکن ان کی جو معاشی معاشرتی اور سماجی اور تعمیر و ترقی کے حوالے سے جو محرومیاں ہیں وہ انشاءاللہ ان کا ازالہ ہوگا. جی. اور میں نے ایک چیز کمپین میں بھی کہی تھی, کمپین میں اسٹیج کے اوپر میں یہ کہتا تھا کہ آپ کو اگر مجھ سے کوئی بہتر کینڈیڈیٹ ہے اس کو بھی ووٹ دینے کی آپ کے پاس چوائس ہے, لیکن میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے اوپر اعتماد کا اظہار کیا. جی. لیکن میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے وسطی باغ کے لوگوں سے تو یہ کہنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ انہوں نے میرے اوپر اعتماد کا اظہار کیا. ہم کوشش یہ پوری میں کروں گا کہ ان کے اعتماد کو پورا اترے, لیکن نہ صرف وسطی, میں نے کمپین میں کہا تھا کہ وسطی بدلے گا, جی. اب انشاءاللہ آزاد کشمیر بھی بدلے گا. سر, لوگ اکثر یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف آزاد کشمیر میں دھڑے بندیوں کا شکار ہے, اگر ایسا ہے تو کیوں؟ دیکھیں, جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا, جی. اس میں اور آپ کے جو فوجی نظام ہوتا ہے اس میں فرق ہوتا ہے. جی. فوج کے یہاں انڈر ون کمانڈ ہوتی ہے اور ایک کمانڈر اور ایک ڈسپلن کے تحت لوگ کام کرتے ہیں. جی. جب آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو دنیا ساری میں جی جمہوری سسٹمز کے اندر یا تو پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ ہوتے ہیں یا پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. جس نظام میں بھی آپ جائیں گے جی اس کی کچھ نہ کچھ ایک دوسرے سے آپ کو منفرد اور کچھ چیزیں آپ کو ایک دوسرے سے اس کو ڈیفرینشیٹ کرتی نظر آئیں گی. صحیح. جب آپ جمہوری سیاست کرتے ہیں تو جمہوریت کا یہ حسن ہوتا ہے کہ جمہوری پارٹیوں کے اندر یہ لوگ کوئی قیدی نہیں ہوتے, کوئی پریزنر نہیں ہوتے, کارکن کی ایک رائے ہوتی ہے, لیڈر کی بھی ایک رائے ہوتی ہے. کسی بھی آدمی کو میرے ساتھ اپنی رائے کا اختلاف کرنے کا اس کا مکمل حق ہے, اور یہ اس کو حق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. یہ اس کا پیدائشی حق ہے کہ وہ ایک اپنا نظریہ رکھے, ایک اپنی رائے رکھے. اگر کسی حوالے سے میں کوئی رائے رکھتا ہوں تو دوسرے کو بھی بالکل یہ اختیار ہے. تو جمہوریت کے اندر جمہوری پارٹیوں میں آپ نے دیکھا کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کا اظہار کرتے رہتے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہے. آپ پاکستان کی دوسری بڑی قومی پارٹیوں کے اندر دیکھیں تو وہاں کیا سچویشن ہے. مثلا اگر کسی بڑی پارٹی کا میں اگر لوگوں کے نام نہ لوں تو شاید والد اور بیٹے کے درمیان بھی بڑے شدید اختلافات ہیں. جی. دوسرے اگر آپ بڑی پارٹی کی دیکھیں گے تو ان کے بھی ہاں ان کی جو تھرون لائن ہے بڑے شدید اختلافات ہیں. یہ الگ بات ہے, میڈیا میں نہیں آتے. جی. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو نیسسری شاید ٹارگٹ کیا جاتا ہے. چھوٹی موٹی چیزوں کا ہونا, سارے کے سارے لوگ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی قیادت میں موجود ہیں, آگے چل رہے ہیں. یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہر پارٹی کا جو ہے نا اس کے اندر یہ چیزیں چلتی ہیں. جمہوریت کا حسن بھی ہے. سر, تحریک انصاف آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کروا سکے گی یا سابقہ حکومتوں کی طرح صرف اعلان ہی ہوگا؟ ہم نے تو دیکھا عملی اقدامات اٹھائے. جی. آپ لوگوں کو ہمارا ساتھ بھی دینا چاہیے, دعا بھی کرنا چاہیے. ہماری نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے. جی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بلدیاتی الیکشن آزاد کشمیر کے لوگوں کا حق ہے, اور اللہ کرے کہ یہ فریضہ ہم لوگوں کے تھرو سر انجام پائے. تو ہم انشاءاللہ پورے اس کے اندر پوری امید بھی ہیں اور پورے خلوص کے ساتھ کوشش کریں گے کہ بلدیاتی الیکشن. صحیح. سر, اپوزیشن کیوں کہتی ہے کہ ہم اس سسٹم کو نہیں مانتے؟ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا منفرد سسٹم ہے جس کو نہیں مانتے. دیکھیں, جس طرح دوسری پارٹیاں اسمبلی کے اندر آئی, ایک الیکٹرل پروسیس ہوتا ہے, جی, الیکٹڈ ہو کے وہ بھی آئے. اور آپ آزاد کشمیر کے نظام میں یہ دیکھیں کہ یہاں پہ کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں ہوتی. جی. میری اپنی اس کے اوپر ذاتی رائے, اور میں ہر جگہ پہ میں نے اس کے اوپر کھل کے اظہار بھی کیا ہے کہ آپ کے فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہو, اور وہ لوگوں کو ایکول اپارچونیٹیز پرووائڈ کرے. صحیح. ہر جانبدار گورنمنٹ آئے اور وہ الیکشن کروائے. آزاد کشمیر واحد جگہ آپ دیکھیں جی بی میں بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوتی ہے اور پورے ملک میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوتی ہے. آزاد کشمیر میں جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ آخری دن تک پرائم منسٹر ہوتا ہے, یعنی جس دن آپ کے یہاں نیک قائد عوام کا انتخاب ہو رہا ہوتا ہے وہ اس وقت بھی جو پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ اپنی سیٹ کے اوپر براجمان ہوتا ہے. وہ کمپلیٹلی انتظامیہ کو انفلوئنس کرتا ہے. جی. اور ہم نے اس الیکشن کے اندر دیکھیں کچھ چیزیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہاں کا صحافی ہے یا دانشور ہے, جی, آپ جی بی کے پچھلے 3 الیکشن ہوئے, ایک پیپلز پارٹی کے دور میں تھا, ایک نون کے دور میں تھا اور ایک پی ٹی آئی کے دور میں تھا. جب سے اس کا
प्रोविंशियल स्ट्रक्चर बना है, जब से वहाँ चीफ मिनिस्टर इलेक्ट होता है, असम्बली इलेक्ट होती है। मैं ये समझता हूँ कि जब भी कोई गैर जानबदाराना लिखने वाला मुबसर लिखेगा तो वो कहेगा कि पीटीआई के दौर में होने वाले इलेक्शन इंतहाई गैर जानबदार थे और लोगों को फ्री माहौल फराहम किया गया कि वो इलेक्शन के अंदर हिस्सा लें। आज़ाद कश्मीर में यहाँ जब गवर्नमेंट होती है तो वो कभी भी आपको फ्री एनवायरनमेंट नहीं देती, वो इन्फ्लुएंस करती है। ना सिर्फ ये, हम चूँकि इतने शार्ट प्रोग्राम में आपके साथ रोना नहीं रोया जा सकता। मेरा वो हल्का जहाँ से मेरे चाचा शहीद हुए थे जी, उसके सब डिवीजन से जो हमारा एक सब डिवीजन मजिस्ट्रेट होता है या असिस्टेंट कमिश्नर होता है उसको 7 दिन पहले तब्दील कर दिया गया जी। जबकि कहने को ये होता है कि जी जब आपके तबादले रुक जाते हैं इलेक्शन कमीशन होता है। और मैं आपको बताऊं कि मेरे जैसे आदमी के खिलाफ 5 FIRों में मेरा नाम दिया गया। तो ये जो चीज़ें होती है इतने शार्ट प्रोग्रामों में मेंशन नहीं हो सकती, क्योंकि छोटे जहन के लोग जी हुकूमतों में जब बैठे होते हैं तो उनसे आप छोटे कामों की तवक्कुआत कर सकते हैं। तो मेरे नज़दीक ये है कि ये कहते हैं कि इस सिस्टम को नहीं मानते, वो कौन से वाले सिस्टम को मानेंगे जिसमें उनको प्राइम मिनिस्टर बना लें या उनको गवर्नमेंट में ले तो उनको वो मानेंगे। हमने उनके कराए गए इलेक्शन में हिस्सा लिए और सारे के सारे लोग पीपल्स पार्टी के थे। आपने देखा कि इस इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने अच्छा स्कोर किया जी, उनको ज़्यादा सीटें मिली। नून के कुछ कारनामों में से मैं ये समझता हूँ कि जो माली इस्लाहत के हवाले से, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के हवाले से जी, राजा फारूक हैदर खान साहब की गवर्नमेंट ने एक अच्छा कदम उठाया जिसको मैं खुद तारीफ करता हूँ सही। कि जो माली उन्होंने इंडिपेंडेंस हासिल की 13 अमेंडमेंट में। 13 अमेंडमेंट में सारे काम अच्छे नहीं होंगे, लेकिन जो माली खुद मुख्तारी के हवाले से उन्होंने बोल्ड स्टेप लिया, ये इसका क्रेडिट उनको हमेशा तारीख में भी मिलता रहेगा और मैं भी उसकी अप्रिसिएशन करता हूँ। सर, जो साबका हुकूमतों ने करप्शन किए, क्या उनको सामने लाया जाएगा? इसमें देखें, अल्लाह करे कि दूसरे लोग भी मेरा तरफ सोचें। सच्ची बात तो ये है कि तड़प मेरी है, दाएं बाएं मेरे साथ खड़े होने को कोई तैयार नहीं है, लेकिन जितना मेरे तय हो सका कायदे पाकिस्तान चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी ये चाहते हैं कि एहतसाब और बेलाग एहतसाब हो। आज़ाद कश्मीर के लोगों को एक बड़ी तब्दीली मिलनी शुरू हो जाएगी अगर हमने यहाँ पे प्रॉपर एहतसाब का निज़ाम दिया, क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है एहतसाब की बात करती है, तो आज़ाद कश्मीर में भी एहतसाब होगा। हम तो चाहते हैं कि एहतसाब और ये जो अल्लाह तल्ले और जो अरबों रुपये बनाए गए हैं उसका कोई ना कोई नोटिस ले। जी सर, जो अवाम महंगाई की वजह से परेशान है उनके लिए क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, महंगाई जो इस वक्त पिछले 2 सालों में हुई है, इसके पीछे कई वजूहात जी। हमारे मुल्क में जो आपका करंट अकाउंट डेफिसिट था वो था $24 बिलियन जी। हमने डॉलर को आर्टिफिशियली इंजेक्ट किया हुआ था, रोका हुआ था एक ख़ास जगह के ऊपर। मैं 2018 में पंजाब कैबिनेट का निगरान गवर्नमेंट के अंदर मिनिस्टर था और उस वक्त के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जस्टिस साहब, मेरी खुद उसके बहुत सारे विटनेस हैं, गवर्नर, उसमें मैंने उनके साथ बात की थी, चूँकि उनके दौर में डॉलर 132 पे चला गया था। और जो उस वक्त हमारी फाइनेंस मिनिस्टर थी शमशाद, मैंने उनके साथ भी बात की। ये चूँकि गवर्नर है उसके अंदर बात की, तो बहुत सारे लोग उस बात के विटनेस हैं। मैंने निगरान गवर्नमेंट को ये कहा था कि आप डॉलर को न छेड़ें, मतलब लेट न्यू गवर्नमेंट कम कि वो इसके ऊपर क्या डिसीजन करते। तो वो चूँकि जो आर्टिफिशियली आपने मैनेजमेंट की होती है तो वो ज़्यादा रुक नहीं सकती। उस डॉलर को जब आपने रोका गया था, करंट अकाउंट डेफिसिट का था, तो देखिए डॉलर के साथ जो आपकी पैरिटी है, आपकी सारी इंटरनेशनल जितनी पेमेंट्स हैं, पाकिस्तान का जो दुनिया के साथ एग्रीमेंट्स हैं, ट्रीटीज़ हैं, हम सिर्फ और सिर्फ डॉलर मोड में पेमेंट करते हैं। दूसरे मुल्कों ने अपने मैकेनिज्म बनाए हुए जी। फ्यूचर में इस हवाले से सोचा जा सकता है कि क्या हमने डॉलर के साथ रहना है या हमें इससे निकलना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर था। दूसरा फैक्टर आप ये देखें कि कोरोना ने दुनिया की माशियतों को बहुत डिस्टर्ब किया। जो बड़ी से बड़ी स्टेबल माशियत थी वो डिस्टर्ब हुई। सही। मैं ये समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम एक एग्रीकल्चर मुल्क हैं, हमें वो असरात या वो मसाइल नहीं पेश आए जो आ सकते थे। उसकी वजह ये थी कि हम एग्रीकल्चर मुल्क हैं, हमारी प्रोड्यूस अपनी है जी। 22-23 करोड़ लोग भी खाते हैं जी, लेकिन इसके साथ एक बड़ा चंक हम बाहर एक्सपोर्ट करने में भी कामयाब हो जाते हैं। लेकिन इस वक्त
ہمیں اس چیز کا ضرور احساس ہے وفاقی لیول پہ بھی جی اور ایسا سطح پہ کہ مہنگائی ہے اور عام آدمی کو ریلیف ملنا چاہیے. اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں دیکھیں جو کورونا کے ساتھ اس وقت گورنمنٹ نپٹ رہی ہے. اور آئل کی پرائسز کا آپ اگر عالمی سطح پہ جائزہ لیں, کیونکہ آئل کی جو آپ کی ٹوٹل جو ڈومیسٹک پروڈکشن ہے جی وہ اتنی نہیں ہے جتنی آپ کی ضرورت ہے. جب آپ کی انڈسٹری چلتی ہے, معیشت کا پہیہ چلتا ہے, تو اس میں فیول کنزیوم ہوتا ہے. صحیح. تو آپ کا ایک بہت بڑا پیسہ آئل کی امپورٹ میں جاتا ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل کی پرائسز آپ کو افیکٹ کرتی ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جتنی لیڈرشپ ہے جی ان کے ہاں اس چیز کا احساس ضرور موجود ہے کہ جو عام آدمی ہے جی ایک صارف کو جس چیز سے واسطہ پڑتا ہے, وہ آٹا ہے, وہ دالیں ہے, یا صبح شام کھانے پینے کی جو چیزیں ہو سکتی ہیں, یا ایک عام لائف کے لیے جو ڈیزائر نیسیسٹی ہو سکتی ہے, اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. تو میرا یہ خیال ہے کہ آئندہ آنے والے مہینوں میں اس کے اوپر ضرور کام ہوگا. سر, آزاد کشمیر میں جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے کیا اقدام کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں اس میں جو آپ لوگ صحافی ہیں نا, جو آپ لوگوں کے ساتھ مختلف ملتے ہیں, میری یہ گزارش ہوگی آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ اس کو پہلا کوشچن, دوسرا کوشچن رکھیں جھنجھوڑے لوگوں کو. جی. اور جو صحافیہ نا تھپیڑے یا چپیڑے ہو سکتی ہیں نا, وہ مارے لوگوں کو کہ کیا کیا آج تک. آپ نے کلابیں ملائے, تارے توڑے, سب کچھ کرتے رہے, لیکن 10,000 کی امپلائمنٹ دکھا دیں جو ہم نے کی ہو کسی کے لیے. ہر آدمی ایم ایل اے کے پیچھے بھاگ رہا ہے, کوئی کسی سیکٹری کے پیچھے بھاگ رہا ہے, اور وہ 20-30 ہزار کی نوکری کے لیے ہم یہاں بزرگوں کو, ماؤں کو دھکے کھاتے دیکھتے ہیں. دنیا ساری پرائیویٹ سیکٹر کی طرف جا رہی ہے, اور پرائیویٹ سیکٹر کی جو آپ کی انکم ہے اس کے ساتھ گورنمنٹ نہیں میچ کر سکتی. صحیح. پرائیویٹ سیکٹر کے جو پے اسکیلز ہیں وہ بہت ہائی ہوتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر کے اندر آپ کی ترقی بہت جلدی ہو جاتی ہے, آپ 15-20 سال میں کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں. گورنمنٹ ایک اپنی رفتار سے آگے بڑھتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم تو انشاءاللہ جو کمپین میں ہم نے کہا تھا ہمارے اس مینیفیسٹو کے اندر شامل ہے, ہم اس سے انشاءاللہ بہتر کریں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا سوال نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ہر آدمی سے بھی پوچھے میرے سمیت, لیکن جتنے دوسری پارٹیوں کے قائدین ہیں, اگر آپ اپنے معاشرے کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں تو میں آپ سمیت جتنے صحافی ہیں آزاد کشمیر کے, میں ان کو کہوں گا کہ روزگار کو یا جاب اپارچونیٹیز کو اور بزنس کے انوائرمنٹ کے لیے کہ کیسے انٹرپرینیور کا انوائرمنٹ اسٹیبلش کیا جا سکتا. میرا ڈریم ہے, میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ یعنی کہ چونکہ آپ بینگ ایک خاتون اینکر بیٹھی ہیں, میں نے چونکہ اپنی کمپین میں یہ کہا تھا کہ آزاد کشمیر میں وومن کا اسپیشل اکنامک زون خواتین کا ہو, بالکل, جس میں آزاد کشمیر کو ایک کریڈٹ جا رہا ہوگا کہ ہم نے اس کو لیڈ کیا. اس کے اندر کام کرنے والے جو بھی بزنس کریں وہ صرف اور صرف خواتین ہوں. بالکل. ابھی آپ یہ دیکھیے کہ آزاد کشمیر میں خواتین کے لیے ٹیچنگ کے علاوہ جو دوسرے سیگمنٹ بچتے ہیں, مطلب پیرامیڈیکل سٹاف ہو گیا یا کچھ دوسرا, کتنے پرسنٹ ہے آزاد کشمیر میں. اگر وہ ٹیچر نہیں لگ سکتی, اگر وہ نرسنگ میں جانا چاہتی ہیں یا کسی اور ڈپارٹمنٹ میں جانا چاہتی ہیں, تو کتنے پرسنٹ ان کا کوٹا ہوگا یا کتنے پرسنٹ وہ لگ سک رہے ہیں. اگر آپ ان خواتین کو بزنس کی طرف لے کے جائیں گے تو میرا یہ خیال ہے کہ نہ صرف وہ اپنی فیملی کے لیے بلکہ معاشرے کے لیے, اور پھر جو ان کا کانفیڈینس ہوگا وہ سیلف ریلائنس ہوں گی, جو بہت سارے لوگوں کے لیے بہتری کر سک رہی ہوں گی. اس میں بڑا پوٹینشیل موجود ہے. اس بات کو آپ لوگ پروموٹ کریں. انشاءاللہ آزاد کشمیر کے اندر خواتین کے لیے میری پوری کوشش یہ ہے کہ اسپیشل اکنامک زون بنے. سر, بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. سردار تنویر الیاس صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.